अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद अफ़ज़ल सलवातिका बिअददि मालूमातिका व बारिक व सल्लिम व सल्लि अलैहि। सूरह तीन मक्की दे। इब्तिदा के अल्लाह ताला खुसूसी जुनुबाने कसम कई चे दग शेयनो या दग आलाको द इंसान द मानवियत असबाब फराहम करी दी, द इंसान द मानवियत असबाब फराहम करी दी। न जवाब कसम दादे चे इंसान मां पर ढेर बेहतरीन स्ट्रक्चर के पैदा कर दे, हर चे बाड़े भी स्ट्रक्चर दे। देखो तकवीनी तौर कमजोर है तरफ तरवानी, तकवीनी तौर कमजोर है तरफ तरवानी, हर ची मानवियत दे इंसान दे न इंसान पखपला कमजोर करी। बदन सड़े पखपला न कमजोर करी, बदन कुछ बुढ़ा की न कमजोर की बल्कि सैफुल्लाह सही छिपा हम दुआना करूँ न के कैसे बगर दे सला सही। हर ची मानवियत दे इंसान दे दा तकवीनी तौर न कमजोर की दा इंसान पखपली बाद हमारे कमजोर करी सही शो माना द इंसानियत से दा तकवीनी तौर न कमजोर की कुछ बाद हमारा कहेगी इंसानियत खत्मी की। याद है खबर तीन इंजर तवई तस इंजर वही फिगर और जैतून को आलिफ या चूंकि इंजरान पर दमिश्क के ज्यादती न जिक्र द इंजर शवे दे मुराद दमिश्क दे और जैतून पर बैतुल मक़दिस की ज्यादती न जिक्र द जैतून और मुराद बैतुल मक़दिस दे। इब्न अब्बास से वही कि द तीन मुराद मस्जिद नूह दे नूह अलैहिस्सलाम जुमा दा को हिजूदी बांधे तुर्की के समझाए दे मस्जिद नूह को हिजूदी जूदी कर देगा ना ऐबान नूह अलैहिस्सलाम किस्ता अपना तरोसा या ब्यारे तीन और जैतून न मुराद द फ्रूट वाला कदा कि शाम और फलस्तीन दे वत्तीने कसम में दे पैंजर बाले व जैतून कसम में दे जैतून बाले व तूर सीनीना अप तूर मुबारक बाले। सीनीन माना मुबारक या आला, तो सीनीन दो माने, यो माना है दा आला और दो माना है दा मुबारक और दा आगा जाए दे चिकुम जाए मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह सरा हमराज के दो कोही तूर और तीन आगा अलाका दा चे अल्लाह ताला पर के ढेर अंबिया ले गली दी इंक्लूडिंग इब्राहिम अलैहिस्सलाम और जैतून आगा अलाका दा चे अल्लाह पर के ईसा अलैहिस्सलाम रा ले गले दे न तीन चे अल्लाह पर के इब्राहिम रा ले गले दे जैतून चे अल्लाह पर के ईसा रा ले गले तूर सीनीन चे मूसा अलैहिस्सलाम हमरा से दे वहाज़ल बलदिल अमीन और दा सिक्योर खार द मक्के मुअज़्ज़मे चे पैगंबर अलैहिस्सलाम पर की पैदा दे न गोया पजाए वलादत अंबिया माने अल्लाह ताला कसम को कसमाने पजाए वलादत वत्तीने कसम में दे तीन बाले जैतून बाले व तूर सीनीना तूर मुबारक बाले व हाज़ल बलदिल अमीन अप दे खार अल अमीन अमीन माना सिक्योर महफूज खार न जवाब कसम दे जाए हिडन दे जवाब कसम चे कसम में दी तीन चे इब्राहिम पर के पैदा हो कसम में दी जैतून चे ईसा पर के पैदा हो कसम में दी तूरी सीनीन बांधे चे मूसा अलैहिस्सलाम पर के हमरा से हो वहाज़ल बलदिल अमीन कसम में दी पदे खारद मके मुअज़्ज़मे बांधे अन्नहु रसूलुन सादिकुन चिदा पैगंबर रिश्तुन रसूल दे दाई जवाब दे चिदा पैगंबर रिश्तुन रसूल दे। लक़द ख़लक़नल इंसाना ज़का मुशरिकीन मक्का दादरे वाला पैगंबरान मनल इब्राहिम मनो तो क्या हुई निको मूसा अलैहिस्सलाम मनो यहूद सरे यारी हुआ ईसा अलैहिस्सलाम मनो ईसा ने सरे बिस्मिल्लाह ने पैदा बोला ना अल्लाह ताला यो देख पर अजीज से हमरो आना व हाज़ल बलदिल अमीन कसम में दी पदे खार द मके चिदाम रिश्ते ने पैगंबर दे देव मने। लक़द ख़लक़नल इंसाना ताकि सरा पैदा करे दे मुंगा इंसान से अहसन तक़वीम पर बेहतरीन स्ट्रक्चर के तक़वीम माना बेहतरीन स्ट्रक्चर न द जिस्मानी स्ट्रक्चर on देर बेहतरीन दे दा से खस्ता स्ट्रक्चर दबल चा निश्ता और द मानवी स्ट्रक्चर on देर बेहतरीन दे ज़का द अक़ल और द ख्वाहिश कॉम्बिनेशन द इंसान ना अलावा बलचा की निश्ता हैवानात दी आई तो खुदा सिर्फ ख्वाहिश वर करे दे फरिश्ती दी अगले सिर्फ अक़ल वर करे दे इंसान ले अक़ल और ख्वाहिश द्वारा वर करी दी सही न दे बैलेंस पैदा करे दे neither to this extreme nor to that one दौरी तो आता चिदा अफ़साने तक़वीम माना चिदे बैलेंस पैदा करे मुतवाज़िन
neither to the extreme of desire and not to the extreme of intellect only. کہ ڈیزائر دنے وے مطلب بیا دنیا نہ شو استعمال ہو رہے فرشتی دنیا استعمال ہے ضرورت نہیں اس طرح سے کہی صحیح قدر منگا ضرورت نہیں عبدالباری بھی عجاب کو عجیباری تابی عجاب کو لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ تاکہ فرمون پیدا کرے دے انسان پر بہترین سٹرکچر کے جسمانی اور معنوی اعتبار سرا جسمانی اور معنوی اعتبار سرا ثم رددناه بیا واپس کرے دے مونگ دے اسفل سافلین اغلان دے دلاندو تا نلان دے دلاندو مانا خیستہ حاجی عبدالغنی بھی صحیح کچھ عمر دشپیتوں نے زیاد سی نو کلے غافنہ کار نہ کئی کلے وقت کی سن کی گی صحیح او کلے سر خوگی گی کلے خیٹ اقراب آئی کلے پی دردی گی کلے املا راٹی ٹیشی اٹھول سیدون اور سرہ پیش صحیح اب آبا عبدالرحمن دیر خور نقشہ پیش کرے دا چه خائست مقوی تورکو دے شیپ پیرائے کے او سمکامت پہ کوگ لرگے شیپ پیرائے کے او لکا شمد سہر آفتاب دو جمی ہم بی تاباؤں زیڑے شیپ پیرائے کے او کسوخری لکا زار نہ ہضمی گی نہ سسکے نہ سخوڑے شیپ پیرائے کے یو طرف تے سری دی بلخوادرمی پل بدن تمام پردیشی پپی رہے کی اے مرلا خد پزدمر گبیا جون دیشی خونشت دا چے سوک ظلمیشی پپی رہے کی اے رحمان پیری سے عاجزی دا کرستم وزر پسویشی پپی رہے کی صحیح نو یا خود لوی جرگی منبری خلق مشوری اخلی یا بیا کول کی چون خبر کئی نو خبر پڑکنی نو نصیورتا ہوں بابا تلے کرشا وہی ورد کنا ہاں بابا کو نشی چپکے دے کرنے تھے وہ ترموسٹیٹ خراب شروع کرا اس ترموسٹیٹ کو چلے شیخ خراب کی بحث تے کنٹرول کی گی کہ کنٹرول کی گی وہ ہے کنا سیف اللہ ہوستا فیلڈ دے ترموسٹیٹ سے خراب کی بحث سے کنٹرول کی یعنی دا شوگر جاتی گی ولی تکہ ترموسٹیٹ خراب شروع دے بلڈ پریشر ولی جاتی گی ترموسٹیٹ خراب شروع دے کنی ولی خرابی گی بس ترموسٹیٹ سے خراب شروع دی بدن کے خدای ترموسٹیٹ لگو دے بس یا ترموسٹیٹ خراب شروع نو بیا ذہن انکار نہ کئی ہو ٹوٹ زور جبے لڑاشی ٹول زوری بہتر کرش سورہ یاسین آیت نمبر 28 پیتر وَمَن نُغَمِّرْهُ نُنَكِّسُ فِي الْخَلْقِ ومکتم وَمَن نُغَمِّرْهُ آغسوک چه مونگ والا عمر زیاد کو نُنَكِّسُ فِي الْخَلْقِ نو دے مونگا پوٹکو سرچپیکو نُنَكِّسُ مانا لکہ لوگ اجداد پروتی نو نکسو فی الخلق نو مونگے پڑمخی کو پا سٹرکچر کی نو پڑمخی سٹرکچر کے سنگا کو استرگو اکار کو نکئی وگون اکار کو نکئی پخپوئی منڈی والے شوی نکئی خیٹی ارث ازمول نی ازمائی صحیح غافون ارث چپول دماغ اٹول کار کو ندا خرچہ پکی دلی اللہ تعالیٰ فرمائے افلا تعقلون تعقل نکے افلا تعقلون تعقل نکے نو دغل دے تائید جفا واپس پل سبق إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا لیکن آکسان چے ایمان راوڑے دے وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ اغا ملکرے دنی کو فَلَهُمْ أَجْرٌ دوئے پارا اجر دے غیر ممنون نقطع کے دن کے فَمَا يُكَذِّبُكَ نسشی تعالی مکذب جوڑ کرے دے مکذب آگا چاہتا وہی چے فیکس نمانی سکے فیکس اور ریالٹیز نمانی حقائق انہیں انکار کئی دے دے سوئی مکذب فما یکذبک پس شیطان مکذب جو کرے بعد دے بیان بعد بالدین دروز جزا متعلق یا دین اسلام متعلق دروز جزا والے نہ مانے دین اسلام والے نہ مانے بس شیطان مکذب جو کرے دی ریالٹی نہ والے انکار کرے علیہ اللہ آیانت اللہ تعالیٰ بے احکم الحاکمین دیر مضبوط دا حاکمانو چے انسانان ٹول دا اگا پا کنٹرول کی دی کائنات ٹول دا اگا پا کنٹرول کی دی خلاصہ صورت کہ قسم دے دا پیغمبر صادق دے قسم دے دا پیغمبر صادق دے انسان لآلہ جسمیت او اعلیٰ مغنویت ورکے شوے دے اعلیٰ جسمیت او اعلیٰ مغنویت ورکے شوے دے دا ایمان والا دا پارا اجر دے غیر منقطع دا مکذب دا تکذیب اس سے جواز نشتا دا مکذب دا تکذیب اس جواز نشتا دے ریالٹیز ولی انکار کئی